बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ताहरा और यह है मेरा चैनल उर्दू अखबार। आज मैंने 2-3 तज्ज़िये सुने, उसमें सबसे बेस्ट मुझे जो लगा वो ईसा नकवी और सिद्दीक़ जान साहब के एक मुश्तरका जो वो कभी कभी करते हैं सेशन, वो बहुत ज़बरदस्त होता है। और उसमें जो है आपको मुल्क की सियासत और जो बैरूनी सियासत है, मुल्क से बाहर की सियासत, उसको भी थोड़ा सा समझने में मदद मिलती है। आज की जो भी गुफ्तगू रही, ईसा नकवी साहब ने बड़ी तीखे तीखे सवाल किए सिद्दीक़ जान साहब से, और सिद्दीक़ जान साहब ने कुछ अपने जो है पुराने तज्ज़ियों को भी ज़ेर बहस वो ख़ुद लाए, और उन्होंने जो है बताया कि जो डील्स वगैरह का जो तस्वुर था जब नवाज़ शरीफ पहली दफ़ा गए, और जो अब जो मरियम के बारे में सुनने में आ रहा है, उसके बारे में उन्होंने कुछ अपने जो उनके तज्ज़िये थे उनके बारे में भी बात की। सिद्दीक़ जान जो कुछ बातें कर रहे थे उनको सुनकर मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कि एक तासुर मुझ पे ये बन रहा था कि शायद हम इस मुल्क के सिस्टम को कभी ठीक नहीं कर सकेंगे या नहीं कर सकते अभी फ़िलहाल। अभी वो ये वो शहर नहीं जिसका कि हमें इंतज़ार था। हम इसमें इमरान खान की नाकामी की बात नहीं कर रहे। इमरान खान बहुत कामयाब है अपनी जगह पर, क्योंकि वो अपने फैसलों में अटल हैं, और उन्होंने जो कुछ, उनको देख के एहसास ये ज़रूर होता है कि वो बेदस्तो पा जो है वो सिस्टम की वजह से ज़रूर है, मगर उन्होंने किसी भी मौके पर समझौता नहीं किया। बस ये ढारस है एक आम पाकिस्तानी को जो अपने मुल्क से मोहब्बत करता है, उसको ये ढारस है, उसको ये ही एक कहना चाहिए कि एक ख्याल यही उसके लिए काफ़ी है कि वो कहीं ना कहीं किसी उम्मीद से बंधा हुआ है। लेकिन ये उम्मीद जो है क्या इस सिस्टम को ठीक कर सकती है? क्योंकि उम्मीद, खाली उम्मीद से काम नहीं चलता। बात वहीं फिर के हमारे अवाम पे आ जाती है। मेरा गिला सिर्फ़ और सिर्फ अपने अवाम से होता है कि जब भी ऐसा हुआ है हमने फिर इन लोगों को मजबूत किया है, और हम इतने बेबस हो जाते हैं कि कहीं हम धोस धांधली में आके वोट देते हैं, कहीं हम किसी लिहाज मुरब्बत में वोट देते हैं, कहीं हम किसी भूख के हाथों मजबूर होकर वोट देते हैं। अगर हम इतने ही कमज़ोर हैं तो फिर हमें ये ख्वाब देखने छोड़ देने चाहिए। अभी बहुत कुछ, जैसे जो हुकूमत के मामलात हैं उसमें अगर हम बात करें तो इमरान खान तो ऐसा लगता है जैसे कि माफिया के ख़िलाफ़ मुसलसल जो है वो एक जंग में मसरूफ़ हैं, और उनके पास कुमक नहीं है, उनके पास कोई बहुत ज़्यादा ऐसे लोग नहीं हैं, लेकिन फिर भी वो डटे हुए हैं अपनी जगह पर। अभी वजारतों का मामला भी अभी दरपेश है, अभी कुछ क्या होने लगा है कुछ पता नहीं है। लेकिन मसला ये है जो नवाज़ शरीफ और जो मरियम का जो सिलसिला चल रहा है, ये वो लोग हैं कि जैसे कि एक किसी पेड़ को कोई घुन लग गया है। आप ये देख लें कि दीमक लग गई है। बिल्कुल ऐसा लगता है कि जैसे पाकिस्तान भी एक दरख्त है जिसको कि दीमक लगी हुई है। इस दीमक का इलाज जब ये लगने लगी थी, इसका बर वक्त इलाज किया जा सकता था, लेकिन हमने बार बार इन लोगों को जो है मौके दिए, बार बार इन लोगों से जो है मामलात तय किए, चाहे वो किसी भी सतह पर हो, चाहे वो किसी के कहने पर भी हो। लेकिन अब ऐसा लगता है कि अब ये वक्त नहीं है कि आप इन लोगों को मज़ीद कामयाब होने दें या इनके लिए मज़ीद आप एफ़र्ट करें। लेकिन होता यही है कि हर बार ये लोग बच के निकल जाते हैं। नवाज़ शरीफ साहब बीमारी का बहाना करके बच के निकल गए, और हैरत होती है कि इस मुल्क में क्या इतना बुरा सिस्टम है, करप्शन इस हद तक है कि आप अपने जो है डॉक्टर्स को भी इससे मुबर्रा नहीं करार दे सकते, लॉयर्स को भी नहीं कर सकते, आप अपने मीडिया को भी नहीं कर सकते। कितना ज़बरदस्त गठजोड़ था कि जनाब हमारे सेहत के शोबे से लेके हमारे मीडिया तक कि सब ने ऐसी कैंपेन चलाई कि नवाज़ शरीफ तो जैसे खुदा न खास्ता उनको कुछ होने लगा है, और अगर उनको कुछ हो गया तो जैसे उसकी ज़िम्मेदार जो है वो सिर्फ इमरान खान होंगे, उनकी हुकूमत होगी। और यहाँ से लेकर जनाब इतनी चालाकी से काम लिया गया कि बिल आखिर उनको यहाँ से निकाल लिया गया। और अब मरियम जो है उनके लिए जो है वो डॉक्टर अदनान जो है वो तशरीफ़ ले आए हैं, और इन लोगों को ये भी शर्म नहीं आती कि ये अपने नामों के साथ क्या लिखवा रहे हैं कि एक डॉक्टर अदनान थे जिन्होंने झूठ बोल बोल कर मुजरिमों को बचाया था, जिन पर कि बाकायदा जिनको मुजरिम डिक्लेयर कर दिया गया था, और एक डॉक्टर अदनान थे जिन्होंने एक झूठी औरत को जो है पाकिस्तान से निकलने में हेल्प किया था। तो ये सब कुछ हो रहा है, अब देखें क्या होता है। लेकिन मरियम, जो कुछ हो चुका है उसको लेकर तो लगता है कि शायद मरियम भी निकल ही जाएंगी और मामलात वहीं पर आ जाएंगे, और फिर एक दिन वो किसी दिन जो है वो कहेंगी कि हम लोग वापस आ रहे हैं इस मुल्क के अवाम की तकदीर बदलने के लिए। ये तकदीर बदलने का ढोंग कई दफ़ा रचाया गया, लेकिन कभी भी तकदीर नहीं बदली गई, क्योंकि हमने खुद नहीं कभी चाहा कि हमारी तकदीर बदलती जाए। हम इस थिएटर से खुश हैं। ये जो कुछ हमारे सामने दिन रात होता है तमाशा, ये हम पाकिस्तानी अवाम की बात कर रहे हैं। तो एक और तमाशा ये सुनने में आया है कि नवाज़ शरीफ साहब ने जो है
مریم کو جو ہے وقتی طور پر غیر فعال کر دیا، جس کی وجہ سے وہ خاموش ہیں، اور انہوں نے شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو جو ہے وہ کہا ہے کہ وہ معاملات کو سنبھالیں۔ اصل میں یہ بھی ایک ڈرامہ ہے۔ اگر ایسا کرنا ہوتا تو انہوں نے مریم کو آگے آنے ہی نہیں دینا تھا۔ مسئلہ یہ ہے کہ اب وہ ڈیل چاہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے، اور ان کو پتہ ہے کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز جو ہے وہ اس سلسلے میں ان کے کام آ سکتے ہیں، تو اب وہ 2023 کے الیکشن میں انٹری مارنے کے لیے اب وہ کوئی نہ کوئی ڈیل کا سہارا لیں گے۔ یہ صرف ڈرامے ہیں کہ ان کو کوئی اپنی بیٹی سے کوئی مایوسی نہیں ہوئی ہے، کیونکہ انہوں نے اپنی بیٹی سے جو کچھ سنوایا ہے اداروں کو اور سب کو، وہ اس میں کامیاب رہے ہیں، اور اب وہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے کندھوں پہ چڑھ کر اس ملک میں انٹری مارنا چاہتے ہیں، کیونکہ وہ کہیں نہ کہیں ضرور وہ یہ رول کبھی ختم نہیں کر سکتے جو ان کا، بے شک وہ خاندان وہی ہے، لیکن اس کے باوجود وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ شہباز شریف وزیر اعظم بنے یا شہباز شریف جماعت کو لیڈ کریں۔ وہ اب بھی معاملات اپنے ہاتھ میں رکھنا چاہتے ہیں، اور وہ یہ تاثر دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے شہباز شریف کو، یعنی وہ اپنا اختیار اب بھی بتا رہے ہیں کہ یہ میرا اختیار ہے کہ میں نے مریم کو سائڈ پہ کیا ہے اور میں شہباز کو آگے آنے دے رہا ہوں، تو اس کا مطلب ہے کہ اب بھی میں ہی کرتا دھرتا ہوں مسلم لیگ نون کا۔ تو ابھی مسلم لیگ نون جو ہے وہ شین نہیں ہوئی ہے، وہ ابھی بھی نون ہے، اور جیسے یہ ان کا کرم فرمائی ہے کہ وہ شہباز شریف صاحب کو آگے آنے دے رہے ہیں، تو یہ دیکھیے یہ بھی ایک طریقہ ہے اپنی سیاست کو زندہ رکھنے کا۔ ایک اور صاحب ہے جو مذاق خیز قسم کی ویڈیوز جو ہیں وہ لندن میں بیٹھ کے اپنی ڈالتے رہتے ہیں تاکہ لوگ انہیں بھولیں نہ، کبھی وہ گانے گاتے ہیں، کبھی وہ مٹکتے ہیں، کبھی وہ ناچتے ہیں۔ تو ایک یہ صاحب ہیں جنہوں نے یہاں اپنی بیٹی کو جھوٹ بولنے کے لیے چھوڑ رکھا ہے، اور اب وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کے اداروں سے کوئی نہ کوئی ڈیل ہو جائے، تو اب وہ اپنے بھائی صاحب کے اور اپنے بھتیجے کے سر پہ چڑھ کے واپسی کا سفر شروع کرنا چاہتے ہیں تاکہ 2023 کے الیکشن میں حصہ لے سکیں۔ تو یہ ہے ساری سچویشن۔ یہ بھی ایک ڈرامہ ہے، ٹوپی ڈرامہ ہے جو کہ ہم دیکھتے رہے ہیں، مگر ہماری قوم اس کو شاباش ہے کہ وہ ہر بار کھوتے سے دھوکہ کھاتی ہے اور دھوکے سے کھوتا کھا جاتی ہے۔ تو بس یہ ہے، آج میں اپنے پاکستانی عوام کے لیے ایک بہت اچھی سی غزل شیئر کرنے لگی ہوں، منیر نیازی کی، بہت دل خراش قسم کی غزل ہے، اور وہ کچھ یوں ہے۔ منیر نیازی کہتے ہیں: سن بستیوں کا حال جو حد سے گزر گئیں، سن بستیوں کا حال جو حد سے گزر گئیں، ان امتوں کا ذکر جو رستوں میں مر گئیں، کر یاد ان دنوں کو کہ آباد تھی یہاں، کر یاد ان دنوں کو کہ آباد تھی یہاں، گلیاں جو خاک و خون کی دہشت سے بھر گئیں، سرسر کی زد میں آئے ہوئے بام و در کو دیکھ، سرسر کی زد میں آئے ہوئے بام و در کو دیکھ، کیسی ہوائیں کیسا نگر سرد کر گئیں، کیا باب تھے یہاں جو صدا سے نہیں کھلے، کیا باب تھے یہاں جو صدا سے نہیں کھلے، کیسی دعائیں تھیں جو یہاں بے اثر گئیں، تنہا اجاڑ برجوں میں پھرتا ہے تو منیر، تنہا اجاڑ برجوں میں پھرتا ہے تو منیر، وہ زرفشانیاں تیرے رخ کی کدھر گئیں، سن بستیوں کا حال جو حد سے گزر گئیں، ان امتوں کا ذکر جو رستوں میں مر گئیں۔ تو یہ آج کا میرا ولاگ تھا۔ آپ کو اگر تھوڑی سی مایوسی ہوئی ہے یا تکلیف ہوئی ہے تو اس کے لیے معذرت خواہ ہوں، لیکن حقیقت ہی ہوتی ہے اور بہت ظالم ہوتی ہے۔ تو بس آپ سے یہی کہوں گی کہ اپنا اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا اس چینل کا بطور خاص خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو آسانیاں عطا کرے، آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا کرے۔ مجھے طاہرہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔